आओ चलते हैं जरा देखते हैं मेरे नबी का रमजान कैसा था, जब रमजान उतारा गया उससे पहले क्या था। ये मिंबर रसूल पे खड़े होके तहरीफ शुदा रमजान का मकसद पेश कर रहे हैं। आओ चलो, बदर बताएगा हमें, मैदान बदर बताएगा कि रोजे का असल मकसद क्या था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए जैसा कि तुमसे पहली कौमों पर फ़र्ज किए गए। इनके फ़र्ज करने का मकसद और इनकी कबूलियत तब होगी जब तुम इस मेराज को पहुँच जाओ अपनी कि तुम मुत्तक़ी हो जाओ, तुम तक़वा इख्तियार कर जाओ। खैर उम्मा उर्दू चैनल की सीरीज़ सफ़र हदायत के एपिसोड नंबर 1 कि रमज़ान का असल मकसद क्या है और हमें जो रमज़ान का तहरीफ शुदा मकसद बताया जा रहा है वो क्या है। शयातीन को कैद कर दिया, सरकश तरीन बागी तरीन शयातीन को अल्लाह कैद कर देता है, फिर इंसान को अल्लाह 30 दिन के लिए छोड़ देता है कि समझ लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनी तक़वीम है क्या, तक़वा क्या है, मुनाफ़क़त क्या है, क़ूलू क़ौलन सदीदा क्या है, समिअना व अताना क्या है, वरअयत मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवाहु क्या है, जहाद बिन नफ्स क्या है। समझ, अपने आप को समझ, अपनी मेराज को समझ। देख तो सही तेरे अंदर अल्लाह ने कितनी बगावतें छोड़ी हैं। देख अपने नफ्स को समझ, तेरा नफ्स किस दर्जे पे फाइज है। नफ्स अम्मारा है, नफ्स लव्वामा है, नफ्स मुतमइन्ना है। शैतान तुझसे दूर कर दिया गया, तुझे एक माहौल दे दिया गया। समझ तू कितना बागी है, तूने अल्लाह की कितनी सुनी, तूने शैतान की पूरे 11 माह कितनी सुनी, कितना समझा तूने। कर, आज तुझे एक मैदान दे दिया गया जिसमें तेरा तुझसे मुकाबला। आज तूने जहाद बिन नफ्स करना है, अपने आप को समझना है, अपने नफ्स की बगावतों को समझना है, अपने अंदर के एहसासात, जज्बात, अपनी मुनाफकत, अपनी गद्दारियां, अपनी अय्यारियां, अपनी वफादारियां, ये समझनी है तूने। इसलिए मैंने ये कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ये दावते उड़ाने का नाम, सैरो अफ्तारी के लिए सारा दिन बाजार के अंदर गर्क हो जाने का नाम नहीं है, किसी को पानी पिला के 2 खजूरें खिला के उसकी भूख मिटा देने का नाम रमजान नहीं है। आओ चलते हैं जरा देखते हैं मेरे नबी का रमजान कैसा था, जब रमजान उतारा गया उससे पहले क्या था। जो हमारी क़यादत है, हमारी लीडरशिप है, ये मिंबरों पे खड़े होके, ये मिंबर रसूल पे खड़े होके तहरीफ शुदा रमजान का मकसद पेश कर रहे हैं कि रमजान का मकसद ये है कि तुम भूख बर्दाश्त कर सको और ये महसूस कर सको कि जो भूखे लोग हैं, मस्कीन है, गरीब है, उनकी भूख महसूस कर सको। भाईजान, सबसे पहले तहरीफ को समझे। तहरीफ का मतलब इन्ना अरदनल अमानत अला समावाति वल अर्ज़ वल जिबाल, ये जो इमानत उतारी गई इसको हूबहू आइंदा नस्लों तक पहुंचाना। अगर इसमें जरा बराबर भी कमी आ गई, ज्यादती हो गई, तो आपको क़यामत वाले दिन पकड़ लिया जाएगा और अबदी अज़ाब दे दिया जाएगा। ये इतनी सख्त इमानत है। तहरीफ, अगर उस इबादत, उस हुक्म, उस सीरत नबी के अमल की अगर जरा सा भी हमने उसके मकसद को, मतलब को तरोड़ मरोड़ के पेश किया, तो याद रखना कि तुम्हें क़यामत वाले दिन पकड़ लिया जाएगा और छोड़ा नहीं जाएगा। क्या रमजान हमें भूख को बर्दाश्त करने का और गरीबों मस्कीनों के दर्द को समझाने आया था? भाईजान, सरासर गलत मतलब है ये रमजान का। ये तो अल्लाह के नबी अपने सहाबा को ये अखलाकियात रमजान आने से बहुत पहले सिखा के, पढ़ा के, उनको PhD करवा के, उनको लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनी तक़वीम,
جو ہے، جو بصیرت ہے، جو انسان کی معراج ہے، اللہ کے ساتھ محبت میں وہ اپنا سب کچھ لوٹا دیا کرتے تھے۔ کیا سمجھاؤ گے بھوک صحابہ کی؟ کیا روزہ صحابہ کو سمجھانے آیا تھا کہ بھوک برداشت کرو، تم نے کھانا بانٹ کے کھانا ہے؟ وہ جنہوں نے مکہ چھوڑ دیا، جنہوں نے اپنا خون چھوڑ دیا، اپنے مائیں چھوڑ دی، اپنی اولادیں چھوڑ دی، جنگیں لے لی، جنگیں پورے مکے سے جنگیں لے لی 100 بندوں نے، ان کو یہ روزہ سکھائے گا؟ یہ روزہ سکھانے آیا تھا کہ بھوک کیسے برداشت کرنی ہے؟ جنہوں نے زمین کے اوپر اپنا سب کچھ لٹا کے اللہ کے راستے میں سفر کیے، سامانے سفر نہیں تھا، ایک عرب کی گرمی تھی، ایک عرب کا مکے سے مدینے کا سفر، پھر ایک صراط مستقیم سے پل صراط کا سفر، یہ 2 سفر جو بیک وقت طے کر رہے تھے، ان کو یہ روزہ سکھانے آیا تھا کہ بھوک کیسے برداشت کرنی ہے۔ اور بھائی جان، یہ ہمارے علماء سو کیا سمجھائیں گے کہ رمضان کا مقصد کیا ہے؟ سنو میں بتاتا ہوں۔ اس وقت صحابہ نے، جب اللہ کے نبی نے اعلان کیا المسلم اخو المسلم، تو مہاجر اور انصار نے وہ مثال قائم کر دی زمین کے اوپر جو نہیں تھی۔ کیا یہ بھوک برداشت کرنے کے درس سے بڑا درس نہیں تھا کہ انہوں نے اپنی جائیدادیں، اپنا مال آدھا بانٹ لیا؟ جس کے پاس 2 بیویاں تھیں وہ 1 بیوی دینے تک کو تیار تھا۔ یہ رمضان ان کو بھوک سکھانے آیا تھا؟ نہیں بھائی جان، صحابہ کے اخلاقیات بہت بڑے تھے۔ میں بتاتا ہوں، آؤ چلو، بدر بتائے گا ہمیں، میدان بدر بتائے گا کہ روزے کا اصل مقصد کیا تھا۔ روزے کا اصل مقصد میدان جنگ کے اندر بھوک کو برداشت کرنا روزے کا اصل مقصد ہے۔ جھوٹ بولا ہے آپ سے ان لوگوں نے کہ آپ ایک پرامن وطن میں زندگی گزار رہے ہوں تو وہاں بھوک برداشت کرنا یہ روزے کا مقصد تھا۔ جھوٹ ہے، سراسر جھوٹ ہے۔ اتنی بڑی مثالیں، قربانی اثار کی اتنی بڑی مثالیں۔ 2 ہجری رمضان مبارک کا مہینہ جب بتایا گیا، فرض کیا گیا، اس سے پہلے صحابہ کا دور تو پڑھ کے دیکھو۔ وہ میرے نبی نے اس لا الہ الا اللہ کے رشتے میں ان کو باندھ دیا تھا۔ وہ بہت کچھ بانٹ لیتے تھے۔ ان کی برداشت، یہ بھوک کو سمجھ رہے ہیں، ان کی برداشت تھی۔ اوئے وہ بھوک کو سمجھ رہے ہو؟ 1 لاکھ کا لشکر سامنے کھڑا ہے، اس کو خالی پیٹ برداشت کرنے کا نام رمضان ہے۔ تم نے اپنوں کو کاٹنا ہے جا کے۔ اس لا الہ الا اللہ کے اقرار کو ثابت کرنے کا نام رمضان ہے، کہ کہیں تمہیں پیٹ کی بھوک تمہیں کمزور نہ کرے یہ ثابت کرنے میں کہ لا الہ الا اللہ کا مقصد کیا ہے۔ یہاں آج یوم الفرقان، یوم بدر کے اندر اصل میں اس بھوک کو برداشت کرنے کا مقصد یہ تھا کہ کہیں تم اللہ کے باغیوں کو کاٹتے وقت کمزوری محسوس نہ کرو، کہیں تمہارا پیٹ سامنے نہ آ جائے۔ باپ بیٹے کے سامنے، بیٹا باپ کے سامنے، سردار کے سامنے، خون کے سامنے کھڑا ہے، قریش کے سامنے کھڑے ہیں۔ آج اپنوں کا اپنوں سے مقابلہ ہے۔ آج لا الہ الا اللہ کے تحفظ کا مقابلہ تھا، خونی رشتہ داری تھی جو آمنے سامنے کھڑی تھی۔ یہ روزہ اس وقت آیا تھا، اتنا بڑا درس دینے آیا تھا یہ رمضان المبارک۔ پھر یہ رمضان 10 سال میرے نبی کے ساتھ رہا، 75 غزوات میں یہ رمضان میرے نبی کے ساتھ رہا۔ میرے نبی نے بھوک بہت بڑے اخلاقیات دے چکے تھے، بہت بڑے اخلاقیات۔ یہ جو ممبر پہ کھڑے ہو کے آج تمہیں بتا رہے ہیں سحری افطاریوں میں کہ یہ کرنا ہے، نہیں بھائی جان، سمجھے، خدا نہ سمجھے۔ رمضان کے اندر شیطانوں کو قید کیا گیا، کیوں؟ تاکہ تم جہاد بن نفس اپنے آپ کے ساتھ جنگ کے لیے میدان میں اترو، اپنے نفس کی بغاوت کو سمجھو، سرکشی کو سمجھو، نافرمانی کو سمجھو، اپنے نفس کی خواہشات، شہوات، حوث اقتدار، حوث مال کو سمجھو۔ یہ تھا وہ۔ یہی نہیں، شیطان چلے گئے، سمجھو کہ ممبروں پر کھڑے ہونے والے علماء سو کو دیکھو، وہ تحریف شدہ مطلب پیش کرنے والے، تاکہ ان کی ذات پہ خطبے میں اس طرح سوال نہ اٹھایا جائے جیسے حضرت سلیمان فارسی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ سوال کر دیا تھا۔ ایسے سوال نہ اٹھائے جائیں تم لوگوں پہ، ان لوگوں پہ، قیادت مسلمہ پہ۔ اس لیے یہ تروڑ مروڑ کے تحریف شدہ میں نہیں پیش کرتے ہیں۔ اب بھائی جان سمجھ جائیں، اگر ہم نے اقرار لا الہ الا اللہ صحیح کر لیا تو ہمیں سب کچھ سمجھ آ جائے گا۔ قربان جاؤں میں اللہ علیم الحکیم پہ۔ اللہ کو پتا تھا
रोएगा जब शैतान रजीम को मैं साइड पे करूंगा ना, ये रोएगा, ये इबादतें करेगा, ये खड़ा होगा, ये भूखा रहेगा, ये भूखा रहेगा। अल्लाह ने कहा पूरा 1 महीना मैंने तुझे मौका दिया, तैयार हो जा, तैयार हो जा, आ जा जरा, आज ईद का दिन है, देख मैंने शयातीन को खोल दिए, अब पता चलेगा जो रमजान में तूने मेरे साथ वादे किए ना, अब पता चलेगा। देखता हूं जब तुझे शैतान मशवरे देगा, तिजारत के अंदर मोहब्बत अखुवत और आगे निकल जाने के मशवरे देगा, तो तू सांस लिए बगैर कैसे दौड़ पड़ेगा। जब बाजार की रौनक और जीनत देखेगा, मैं देखता हूं तेरी शहवात के घोड़े कैसे तेरे हाथों से लगाम छुड़ा के भागते हैं। आज रमजान में मैं देखता हूं कि तू ला इलाहा इल्लल्लाह की सरबुलंदी के लिए निकला है, या तू अपनी किरात को बेच रहा है। तू ला इलाहा इल्लल्लाह की सरबुलंदी के लिए मैदान में निकला है, शहादत के लिए, या फिर तू अपनी इज्जत वकार और मर्तबे के लिए कि लोग कहीं बड़ा बहादुर है इसलिए निकला है। तूने रमजान में इसलिए अल्लाह के रस्ते में अपने दोनों हाथ खोल दिए इसलिए कि लोग तुझे कहें कि ये खैरात करने वाला है, ये खैराती है, ये बहुत ज्यादा माल खर्च करने वाला है, बहुत ज्यादा माल वाला है, इसलिए खर्च किया था। या तूने रात की तन्हाइयों में अपने अमल की कबूलियत के लिए अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाया, रोया, ला इलाहा इल्लल्लाह की सरबुलंदी के लिए सब कुछ किया, फिर तो ठीक है। अगर नहीं तो समझ जाए ईद का दिन खुशी का दिन नहीं, बहुत बड़े इम्तिहान का दिन है। ये अल्लाह के जिक्र ही है जो हमें शैतान के वसवसों और जाल से बचवाएगा। ये शैतान आपसे कहेगा कि तूने रमजान में बड़ी इबादतें की, ये तुम्हें मुतकब्बर बना देगा, ये तुम्हें तुम्हारी इबादत के गुरूर में मुब्तला कर देगा, फिर ये तुम्हें अपने अमाल की कसरत पे उकसाएगा, फिर ये तुम्हें रियाकारी पे उकसाएगा, फिर ये तुम्हें अल्लाह का बागी बना देगा। एक दिन के अंदर अल्लाह की बगावत और मुतकब्बिर रवश इख्तियार करने पे ये तुम्हें मजबूर कर देगा। ऐ मुसलमानों, ला इलाहा इल्लल्लाह को थाम लेना, अल्लाह की तस्बीहात को ना छोड़ना। वो तस्बीहात ये हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। इस एपिसोड के अंदर जो भी गलती कोताही थी वो मेरी है, जो भी इल्म नाफे है वो उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेरे पास इमानत था। मिलते हैं इस सीरीज सफर हदायत के अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।